बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस्लामाबाद के अंदर कुछ खबरें आज इस किस्म की हैं। सूरत हाल थोड़ी सी कशीदा है। सूरत हाल इतनी कशीदा है कि पार्लियामेंट के दरवाजे बंद किए गए, ताले लगाए गए, हत्ता के जो गवर्नमेंट के अरकान हैं उनका रास्ता भी बंद किया गया। आखिर क्या हुआ? और उसके बाद पुलिस देखती रह गई और प्रिजनर्स वैन मंगवाई गई और वहां पे आज पार्लियामेंट के दरवाजों के ऊपर कौन चढ़ा, आज ये सब कुछ क्या हुआ और ये इतना अचानक से आज इस्लामाबाद के अंदर हालात कशीदा क्यों हो गए, ये आपके सामने तफसीलात रखूंगा। और उसके बाद नून लीग के अंदर खिचड़ी पकना शुरू हो गई है और नवाज शरीफ ने भी 4 महीनों की डेडलाइन दे दी है। और ये खबर नून लीग के खुद सीनियर रहनुमा दे रहे हैं। हम आपको बता रहे थे कि आप सिर्फ और सिर्फ ये 15 जून के बाद देखेंगे चीजें किस तरफ जाती हैं और वो होना शुरू हो गया है। उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि जो इस पंजाब सूबा है वो बड़ा सूबा है, लेकिन पंजाब के उस बड़े सूबे ने खैबर पख्तूनख्वा के साथ एक जुल्म किया है, लेकिन अगर उसके जवाब में खैबर पख्तूनख्वा वालों ने कुछ किया तो क्या पंजाब और बाकी पाकिस्तान उसको बर्दाश्त कर सकेगा? ये खबर है। और उसके बाद वो मरियम बीबी जो पहले जर्नैलों के नाम लेती रही हैं, आज उन्होंने उन तमाम फौजियों को, उन तमाम लोगों को जो इस मुल्क की खिदमत करते हैं, जिन्होंने इस मुल्क के लिए लड़ा, उनके ऊपर सवाल उठाए हैं, उनके बारे में इस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल की है। ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। अब मामला इस तरह से है कि आज खान साहब ने कोई एहतजाज की कॉल नहीं दी हुई थी। इस्लामाबाद के अंदर आज कोई जलसा, कोई धरना, कोई इस किस्म की एक्टिविटी नहीं थी। गो के आज नौशहरा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक जलसा होना था, लेकिन वो जलसा बर वक्त इंतजामात ना होने की वजह से मुकम्मल नहीं हो सका और कल के रोज ही ये बता दिया गया था कि यानी आज होने वाला जो जलसा है उसको मनसूख कर दिया गया। लेकिन इसके बावजूद आज भारी नफरी इस्लामाबाद के अंदर पुलिस की तैनात की गई थी और एक वक्त ऐसा भी आया कि जो पार्लियामेंट के दरवाजे हैं वो बंद थे। और पार्लियामेंट के दरवाजे इस हद तक बंद थे कि जो गवर्नमेंट के अरकान असेंबली हैं, जो मेंबरान पार्लियामेंट हैं, उनको भी अंदर जाने की इजाजत नहीं थी। ये क्यों हो रहा था? ये गवर्नमेंट की अपनी मर्जी के साथ हो रहा था। मैं उसकी पहले आपको वजह बताता हूं और फिर हालात इस कशीदा जो है उसके ऊपर पहले बल्कि बात कर लेते हैं, फिर वजह उसके बता। और उसके बाद इन्होंने कैदियों की वैन्स मंगवाई और उसके बाद पुलिस जो है वो देखती रह गई और लोग जो हैं वो पार्लियामेंट के दरवाजे के ऊपर पहुंच गए और तस्वीर और वीडियोस इस किस्म की हैं जहां पे उन्होंने पार्लियामेंट के दरवाजे के ऊपर चढ़ के अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया और पुलिस हक्का बक्का रह गई और उनमें खलबली मच गई कि अब हम हुकामे बाला को जवाब क्या देंगे कि हमने तो इनको रोकना था लेकिन हम तो इनको रोक नहीं सके और वो तो उल्टा वहां तक पहुंच गए हैं जो उनका मकसद था। अब ये सारा सिनेरियो डेवलप कैसे हुआ ये आपको जाना जरूरी है। आपको याद होगा कि 2 कवानीन पास हुए थे, एक इलेक्शन का था और एक जो है वो नैब रिफॉर्म्स के ऊपर थे। सदर मुमलिकत ने अपना आईनी किरदार अदा किया और उन्होंने इसके ऊपर एतराज लगा दिया। एतराज लगा के उन्होंने ये बिल जो हैं वो वापस पार्लियामेंट के अंदर भेज दिए कि ये मुनासिब नहीं है, ये ऐसे ही है जैसे अपने आप को आप एनआरओ दे रहे हैं। अब आइन और कानून का ज़ाब्ता ये है कि उसके मुताबिक आप ज्वाइंट सेशन बुलाएं और ज्वाइंट सेशन के अंदर आप जो है वो लेजिस्लेशन कर लें, पास कर लें। इन्होंने आज ज्वाइंट सेशन बुलाया। पहले कौमी असम्बली का इजलास था, वो डॉक्टर आमिर लियाकत साहब का जो इंतकाल हुआ उसकी वजह से जरा उसको आपने मुलतवी करना पड़ गया। तो ज्वाइंट सेशन जब इन्होंने बुलाया तो चूंकि ज्वाइंट सेशन का मतलब ये होता है कि सेनेट के जो लोग हैं उन्होंने भी उसमें शिरकत करनी होती है और सादिक संजरानी साहब इस इजलास को जो वो चेयर कर रहे थे और वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्तीफे नहीं दिए हुए, उनके सेनेटर्स मौजूद हैं। जिसके बाद जो सेनेटर्स तो अपनी जगह के ऊपर मौजूद थे लेकिन आज उनके जो अरकान असेंबली हैं उन्होंने क्या किया, जो खवातीन अरकान असेंबली हैं उन्होंने सारे सेशन के अंदर, वो पार्लियामेंट का पार्ट तो नहीं है, वो अंदर तो नहीं जा सकते, ना ही उनके अच्छा पार्ट से वो अपने तरफ से नहीं है लेकिन उनके इस्तीफे भी कबूल नहीं हुए। उन्होंने जनाब आज एहतजाज का फैसला किया और वो एक काफिले की सूरत में सारे पार्लियामेंट के सामने पहुंचे और पुलिस की भारी नफरी वहां पे इन्होंने रोकने की भरपूर कोशिश की। लेकिन उसके बावजूद जो है मैंने कुछ अरकान पार्लियामेंट उनकी जो है वो देखी जिसमें शोजब मौजूद थी और भी इस किस्म की खवातीन मौजूद थी और वो वहां पहुंचने में कामयाब हो गई। अब पुलिस वाले इस बात के ऊपर परेशान और हक्का बक्का कि हमारे साथ हुआ क्या है और हालात इस वक्त कशीदा हैं। अब उनको ये गिरफ्तार भी नहीं कर सकते, गिरफ्तार करेंगे तो भी आपको जवाब देना पड़ेगा। इस तरह से सूरत हाल वहां पे है। अब मैं आपको एक और डेडलाइन की बात बता देता हूं। आज जो नईम अशरफ भट्ट हैं, स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, बड़ी अंदर की खबरें लेके आते हैं, उन्होंने आज तहलका मचा दिया। खबर क्या है? नून लीग इस वक्त जो मैंने आपको बताया था ना कि जनाब ये जरा बजट पास हो रहे थे,
اب اس کے حوالے سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو سیاسی عدم استحکام ہے نا، فیصلے تو لے لیے ہیں، اب پیٹرول بھی مہنگا کر دیا ہے، گیس بھی مہنگی کر دی ہے، عوام کو پتہ چل گیا ان سے ڈیلیور نہیں ہو رہا، جتنے ٹی وی ٹاک شوز ہیں، جو سرویز ہیں، وہ تحریک انصاف کے حق میں ہیں، اس کی بنیاد کے اوپر اب انہوں نے ڈھٹائی کا فیصلہ کر لیا، انہوں نے لیٹنے کا فیصلہ کر لیا۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یا تو ہمارے اتحادی ساتھ چھوڑ جائیں، یا ہمیں حکومت سے نکال نہیں دیا جاتا تو ہم حکومت سے نہیں نکلیں گے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ ان کو کہا گیا ہے کہ آپ گھر چلے جائیں، یا ان کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ ان کو کہا جائے گا، یا ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ ان کے دن گنے جا چکے ہیں، ورنہ آپ کو کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ ہمیں گورنمنٹ سے نکالا جائے گا، ہم تو ہی نکلیں گے۔ اب اس کے بعد یہ کر کیا رہے ہیں؟ نواز شریف نے پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں کی ہیں، اس کے ساتھ کچھ اتحادی جماعتوں سے رابطے کیے، اور ان رابطوں کی بنیاد کے اوپر نواز شریف نے اپنے پارٹی کے کچھ رہنماؤں کو، سب کو نہیں ہے یہ، ابھی جس میں ابھی کچھ خواجہ سعد رفیق ہیں، یاس صادق ہیں، کچھ اور لوگ ہیں جو لندن سے مل کے آئے ہیں، ان کو 4 مہینے کی ڈیڈ لائن دے دیا۔ اب اصل رکاوٹ کیا ہے؟ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں واپس آنے دو، نواز شریف الیکشن کو لیڈ کرنا چاہتے ہیں، اس سے زیادہ اس وقت اس چیز کے انتظار میں ہیں کوئی ایسا معاملہ ہو جس میں ہم اپنا بیانیہ بنا سکیں اور ہم عوام میں جا کے یہ کہہ سکیں کہ ہم حکومت کرنا چاہتے تھے، ہم آپ کو کرائسس سے نکالنا چاہتے تھے، لیکن ہمیں حکومت نہیں کرنے دی گئی۔ یعنی کل تک آپ کہہ رہے تھے کہ یہ سب اچھا ہو گیا، اب آپ کو کون روک رہا ہے؟ لے نام، آپ کہتے ہیں نہیں عمران خان نام نہیں لیتا، آپ نام لیں، آپ کو کون حکومت سے نکال رہا ہے، آپ کو کون حکومت نہیں کرنے دے رہا۔ تو یہ اس وقت اوورال اسلام آباد کے اندر سچویشن، یہ جو سارے کام جلدی جلدی میں جوائنٹ سیشن بلا کے کیے جا رہے ہیں، ان کو پتا ہے بجٹ سے پہلے یہ، حالانکہ اسے کون سی اتنی وہ سر پہ آئی ہوئی تھی، آپ کل اب بجٹ پیش کر رہے ہیں، بجٹ کے بعد اب جوائنٹ سیشن بلا لیتے نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کو پتا ہے کہ کسی وقت بھی ہمیں ہمارے جو تختے ہیں وہ الٹ دیے جائیں گے۔ اور پھر مریم بی بی یہاں بیٹھ کے آپ پہلے ریٹائرڈ فوجی افسران کے حوالے سے بات کر رہی ہیں، سب سے پہلے تو انہوں نے حاضر سروس آرمی چیف کا نام لیا تھا، ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لیا تھا، چلیں وہ جی ہم بڑے پازیٹیو تنقید کرتے ہیں۔ آج مریم بی بی کی عدالت میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی تھی، اس کے بعد انہوں نے ریٹائرڈ فوجی افسران کو ٹارگٹ کیا اور کہا کہ اگر آپ کو شوق ہے سیاست کرنے کا، آپ اپنے میڈلز اور اپنے یہ جو آپ کی جو چیزیں آپ کو دی گئی ہیں، جو رینکس ہیں، وہ اتاریں اور اس کے بعد آپ سیاست میں آ جائیں۔ مریم بی بی انہوں نے کون سی سیاست کی ہے؟ اس ملک کے اندر عام شہری اگر یہ کہے کہ یہ الیکشن ہے جو آپ 3.5 سال ڈیمانڈ کرتے رہے ہیں، الیکشن کراؤ، یہ جعلی اسمبلیاں، عمران خان گھر بھیجو، اگر کوئی پاکستان کا عام شہری یہ بات کرتا ہے تو اس میں رینکس اور وہ اتارنے والی بات کہاں سے آ گئی ہے؟ اور اس کے بعد ذرا میں ایک اور مذاق انہوں نے آج کیا، ان کا جی جو پلانٹ 5000 میگا واٹ کے پچھلے 4 سال نہیں چلے، اس حکومت نے چلا کے دکھا دیا ہے، وہ بھی 2 مہینوں میں۔ ہمارے ایک صحافی دوست نے کہا وہ 5000 میگا واٹ کے جو پلانٹس ہیں جو چل نہیں پچھلے 4 سال میں رہے تھے، اس کے باوجود تحریک انصاف نے لوڈ شیڈنگ ختم کی، آپ نے چلانے کے باوجود بھی آپ سے لوڈ شیڈنگ ختم نہیں ہوئی۔ یہ ڈرامے نہیں چلیں گے، یہ کسی اور ملک میں جا کے چلا لیں، اس ملک کے اندر چلنے والا اب معاملہ نہیں۔ اب ذرا یہ پنجاب، یہ جب بھی آتے ہیں، نون لیگ ماضی میں بھی یہ نعرے لگاتی رہی ہے، جاگ پنجابی جاگ، لگ گیا تیری پگ نو داغ، یہ انہوں نے لگائے، جو لسانیت ہے، جو صوبائیت ہے۔ اب ذرا سنیں، آپ کو پتا ہے کہ خیبر پختونخوا جو آٹے کی ترسیل ہے وہ یہاں سے کرتا ہے۔ عطا تارڑ نے تصدیق کی کہ ہمیں خیبر پختونخوا حکومت نے کانٹیکٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں آٹا یہاں سے چاہیے۔ اس چیز کو لے کے پنجاب حکومت نے خیبر پختونخوا کو جو گندم کی ترسیل ہے وہ بند کرنے کی خبریں آ رہی ہیں، جو کہ بند نہیں ہونی چاہیے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک وفاق کا پارٹ ہے، آپ صرف ان کو آٹا سپلائی نہیں کرتے بلکہ آپ یہ جو تربیلا سے بجلی اور نہری پانی ہے وہ وہاں سے کے پی کے سے گزر کے آتا ہے۔ اگر انہوں نے کوئی ایسی گڑبڑ کر دی، اس کو روک دیا، تو مجھے یہ بتائیں اس کا جواب دہ کون ہوگا، اس کے اوپر کون کرے گا؟ پھر ذرا جاتے جاتے آپ کو ڈاکٹر عامر لیاقت والی خبر دے دوں کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کا چونکہ آج وہ ہوا، تو اس وقت میں نے آپ کو بتایا تھا جی کہ ان کو پہنچا دیا کہ ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ جناح ہاسپٹل کے اندر، وہاں پہ ان کا جو پوسٹ مارٹم ہے وہ ہونا تھا، لیکن ان کی صاحبزادی جو ہیں، دعا جو ہیں، وہ آئی ہیں اور انہوں نے پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا، جس کے بعد اب ان کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ منتقل کر دی گئی ہے وہاں پہ چھیپا کے اندر، جہاں پہ ان کی وصیت کے مطابق رمضان چھیپا جو ہے ان کو جو کفن اور جو تجہیز و تکفین کے معاملات ہیں وہ کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔